जो शर्मगाह के माने में इस्तेमाल होता है, यानी मर्द की शर्मगाह के लिए भी इस्तेमाल हुआ है और औरत की शर्मगाह के लिए भी इस्तेमाल हुआ। कहीं वाहिद की सूरत में फर्ज और कहीं जमा की सूरत में फुरूज। 7 मकामात में से 6 मकामात पर फुरूज शर्मगाह के माने में इस्तेमाल हुआ है, यानी वो मतलब बदकारी जो है ना वो नहीं करते। ये जो सूरह नूर के अंदर आयत है, इसमें फुरूज से मुराद, शर्मगाह से मुराद वो आम शर्मगाह नहीं है, उससे मुराद निगाह है। निगाह सूरह नूर में ये आयत जो पढ़ी है ना, मैंने आपके सामने अभी देखा ना, ये हुक्म कह दीजिए अपने नीचे रखें और अपनी शर्मगाहों को बचा के रखें, ये तर्जुमा किया है। आगे अल्लामा तबाई की ये रिवायत इन्होंने नकल की है कि कुल्लु आयतिन फिल कुरआन फी हिफ्ज़िल फुरूज फहिया मिनज़ ज़िना इल्ला हाज़िहिल आया फहिया मिनन नज़र। 7 में से 6 में फुरूज से मुराद शर्मगाह है, लेकिन सूरह नूर में उस मुराद जो है ना वो निगाह है। भाई निगाह की अपनी हिफाजत करते, निगाह को आलूदा नहीं करते। हदीस है अन-नज़रतु सहमुन मिन सिहाम इब्लीस, निगाह इब्लीस के जहर आलू तीरों में से एक तीर है। फमन तरकहा लिल्लाहि अज़्ज़ वजल, जो इस आलूदा निगाह से अपने आप को बचाए खुदा की खातिर, खौफ खुदा की वजह से खुदा की खातिर बचाए। जुमला अजीब है, या ला लिगैरिही, किसी के डर से नहीं, किसी बंदे के डर से नहीं, सिर्फ खुदा के डर से अपना निगाह को बचाए। आक़बहुल्लाहु ईमानन यजिदु तामहु, तो उसके बाद अल्लाह उसे ऐसे ईमान से नवाजेगा जिसका जायका और शीरीनी वो महसूस करेगा। वो जुमला मैं कई दफा सुना चुका हूँ। फरमाया कि मल मुजाहिदु फी सबीलिल्लाह बिआज़म दरजतन मिम्मन क़दरा फ़अफ़्फ़ा, जो राह खुदा में जिहाद करते हैं, जान बहक हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं या जिंदा वापस आते हैं और गाजी बनते हैं, हमारी अलबत्ता बर सगीर की जुबान में, उनका अजर और सवाब कुदरत के बावजूद, गुनाह की कुदरत के बावजूद अपने आप को गुनाह से बचाने वाले से ज्यादा नहीं है। राह खुदा में जिहाद करके शहीद होने का अजर और सवाब, यानी गुनाह की कुदरत के बावजूद रिश्वत लेने के बड़े मौके हैं, आलूदा निगाह के बड़े, कोई एजुकेशन है, प्रोफेसर है, सामने लड़कियां बैठी हैं या लड़के बैठे हैं, लेडीज प्रोफेसर है, वो दोनों अपनी निगाहों को नीचे रखते हैं खुदा की खातिर। फरमाया कि ये इनका अजर और सवाब जो है ना, यानी राह खुदा के मुजाहिदीन का अजर कुदरत के बावजूद अपने आप को गुनाह से बचाने वाले से ज्यादा नहीं है। वकम मिन नज़रतिन औरसन हसरतन तवीला, ये भी वसाइल शिया में रिवायत है। कितनी निगाहें ऐसी हैं जो तवील हसरत और अफसोस का बाइस बनती हैं। एक ईरान में बहुत बड़े खतीब हैं इस वक्त, ईरान में यूँ समझिए कि वो छाए हुए हैं। कुम की एक हुसैनिया इमाम बारगाह है, हुसैनिया रेहानतुर रसूल, इमाम हुसैन के अलकाब में से एक लक़ब रेहानतुर रसूल है, रसूल का फूल। उन्होंने इमाम बारगाह का नाम रेहानतुर रसूल रखा है। हुसैनियतुल हुसैन, हुसैनियतुल अब्बास वगैरह रखते हैं। इन्होंने अपने उस हुसैनिया इमाम बारगाह का नाम हुसैनिया रेहानतुर रसूल रखा है। उसके अंदर वो तकरीर कर रहे हैं। उससे तकरीर में उन्होंने फरमाई, ये जो आयत है ना, मोमिनीन से कह दो अपनी निगाहों को नीचे रखें, ये बात तफसीरों के मुताबिक उसकी शान नुज़ूल कि ये किस मौके पर नाजिल हुई, उस वाक़े को उन्होंने बयान फरमाया है। और रसूल खुदा के ज़माने में एक बंदा वो बाजार गया तो वो किसी खूबसूरत खातून पर उसकी नज़र पड़ गई, तो उसने उसका पीछा करना शुरू कर दिया। जिस तरह यहाँ बाद ओबाश जो है इस तरह की पाकदमन खवातीन को जो है वो तंग करती हैं, उसका पीछे किया, जिधर जाती थी वो जाता था, और आखिर में वो एक गली में, शायद उस खातून का घर होगा, वो उस तंग गली में उसके पीछे पड़ गया, और जहाँ दीवार तंग थी हवास बाख्ता हो गया और उसका माथा या पेशानी दीवार को लगा। वो दीवार में पता नहीं कोई शीशा था या नोकदार पत्थर,
وہ ماتھا زخمی ہو گیا اور لہو لہان وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچا۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی ہے، قل للمؤمنین، مومنین سے کہیں کہ جب بازار میں جاؤ یا کلاس لو تو اپنے نگاہوں کو نیچے رکھو، اپنی نگاہوں کو وہ مرکوز نہ کرو کسی ایک جو ہے نا وہ خاتون پر۔ اور وہی یہ داستان بیان کر رہے تھے کہ معتصم عباسی یہ بعض حکمران گزرے ہیں، کافر بھی تھے تو ان میں کوئی اچھی صفت تھی۔ فرعون کے بارے میں کہتے ہیں اس میں 2 صفتیں تھی، اچھی صفتیں، خدا ہونے کا دعویٰ کیا ہوا تھا لیکن 2 اس میں صفتیں اچھی تھی، خوبیاں، سخی تھا، غیرت مند تھا، بغیرت نہیں تھا۔ اسی طرح معتصم عباسی بڑا ظالم جابر تھا لیکن ایک خصوصیت تھی، اس خصوصیت کے ذیل میں بیان کرتے ہیں کہ اس کا ایک وزیر تھا معتصم عباسی کا، اس نے آبادی کے درمیان میں ایک بہت بڑا محل تعمیر کیا تھا جہاں سے ہر گھر کے صحن میں جو ہے وہ دیکھا جا سکتا تھا۔ ایک دن اس کی نظر پڑی کسی غریب آدمی کے گھر کے صحن میں، گھر کے صحن میں بھی ہے تو چونکہ اس طرح کا کوئی پردہ وغیرہ بھی نہیں ہوتا، اس کی نظر اس سے صاحب گھر والے کی جوان بیٹی پر پڑ گئی اور وہ فریفتہ ہو گیا، اس کے اوپر دل دادا ہو گیا۔ اچھا، اور فوراً جو ہے وہ وزیر ہے، شادی شدہ ہے، کئی بیٹوں اور بیٹیوں کا اولاد ہے، اس کے لیے جو ہے نا وہ رشتہ کا پیغام بھیجا، میں تمہاری اس بیٹی سے وہ نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا بھئی یہ تو اس کی منگنی ہو گئی ہے، آپ ماشاءاللہ صاحب اولاد ہیں، میں تو یہ رشتہ نہیں دے سکتا۔ اس کا خوب فرعونیت تھی، معتصم عباسی کا وزیر تھا، کہا کہ نہیں یہ تمہیں دینا پڑے گا۔ وہ انکار کر رہا تھا اور یہ اصرار کر رہا تھا۔ وزیر کے ایک دوست نے کہا کہ میں اس کا آپ کو حل بتاتا ہوں، کیا کرنا چاہیے؟ کہا مجھے آپ 10,000 روپیہ درہم دے دیں، میں اس کا جو ہے نا وہ حل آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ 10,000 روپے دیے، اس 10 درہم اس نے 100 گواہ تلاش کیے، 100 گواہ، فی گواہ اس نے جو ہے نا وہ 100 روپیہ ان کو دیا۔ کتنا ہوتا ہے 100 کو، 100 کو اس نے جو ہے نا وہ 100 روپیہ دیا۔ اچھا، انہوں نے آ کے گواہی دی کہ ہمارے سامنے جو ہے نا وہ اس خاتون کا نکاح وزیر سے پہلے ہو چکا ہے۔ اچھا، اب یہ معتصم جو ہے وہ اس کے پاس جب کیس گیا تو اس نے گواہوں کو بلایا، وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اس طرح کی انکوائری ہوگی، ایک ایک سے بیان لیا، ایک ایک سے، کدھر نکاح ہوا تھا، نکاح پڑھنے والا کون تھا، حق مہر کتنا تھا۔ وہ جب تفصیلات ان سے پوچھی، ان کے بیانات میں صاف تضاد آ گیا، کسی نے کہا فلان جگہ، کسی نے کہا فلان جگہ، کسی نے کہا فلان کا حق مہر فلان ہے، فلان نے کہا فلان ہے۔ اچھا، اس نے کیا کیا، 100 کے 100 آدمیوں کو کھلے میدان میں سارے عام تختہ بددار پر چڑھا دیا، 100 کے 100 بندوں کو تختہ دار پر چڑھا دیا۔ اچھا، وزیر کہا کہ اس کو اس طرح پھانسی دینا جو ہے نا وہ کافی نہیں ہے، وہ کسی جانور، میرے خیال میں شاید گدھے کی کھال میں اس کو زندہ جو ہے نا وہ باندھا اور خوب کسا، اور کس کے وہ زبردست قسم کے جو ہٹے کٹے جوان تھے، ان کے ہاتھ میں جو ہے نا بہت بڑے لمبے اور موٹے ڈنڈے، انسان کی قد سے بھی بڑے، بعض اوقات یہ پولیس والوں کو دیے جاتے ہیں نا یہ ریلی وغیرہ جو ہے نا وہ روکنے کے لیے، انہوں نے اس کو مار مار کے وزیر کی جو ہے نا جسے کہتے ہیں ہڈی پسلی ایک کر دی، اور وہ آغا رفیعی کے بقول قیمہ بنا دیا اس کا، کہا کہ اس کی سزا جو ہے وہ یہ اس کی سزا بنتی ہے۔ اب یہ الگ الگ مسئلہ ہے کہ اس نے جو بدمعاشی کی اس کی سزا شرعی طور پر یہ بنتی تھی یا نہیں بنتی، بتانا یہ مقصد ہے کہ آلودہ نگاہ انسان کو بعض اوقات اس نتیجے تک جو ہے نا وہ پہنچاتی ہے۔ لہذا روایات میں ہے آنکھ کا زنا آلودہ نگاہ ہے، ہر عضو کی ایک معصیت ہے، زنا العین النظرۃ یعنی
الریب آیا اس مضمون کی ہے۔ آنکھ کا زنا جو ہے وہ آلودہ نگاہ ہے، یعنی شروع ہی سے برائی کے روک تھام کے لیے اللہ تعالیٰ نے نگاہوں کو کنٹرول میں رکھنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب جوانوں کو، مردوں کو اور عورتوں کو اس سے آلودہ اور زہرآلود نگاہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ